ये बैठ गए है ना, अब बनाएंगे हमारा बेटा। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति आमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्न सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अरसलहु बिलहक़्क़ि बशीरन व नज़ीरन बैन यदई स्साअह मन युतिइल्लाहु व रसूलहु फ़क़द रशदा व मन यअसिहिमा फ़इन्नहु ला यज़ुर्रु इल्ला नफ़्सहु व ला यज़ुर्रुल्लाह शैआ अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नमाज़ें किस तरीक़े से फ़र्ज़ हुईं? हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं मक्के में था और मेरे मकान की छत खोल दी गई। इसके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उतरे और मेरे सीने को चाक किया। यहाँ सीना चाक होने की जो रिवायात हैं वो तकरीबन 2 या 3 मिल जाती हैं और बाज़ लोग इनको 4 भी बयान करते हैं। बहरहाल दो जो अहादीस हैं ये बिल्कुल मुस्तनद और सही हैं। एक सीना चाक किया गया था आपका बचपन में, और एक बार ये इस वक्त सीना चाक किया था जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज हुई है। बिल्कुल ठीक उसी रात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि सीना चाक किया गया और मेरे दिल को आबे ज़मज़म से धोया। इससे यहाँ पता चलता है कि दुनिया में जितने पानी हैं सबसे बेहतर पानी जो है वो आबे ज़मज़म का है। फिर फरमाते हैं कि फिर एक सोने का तश्त लाया गया, वो इल्म, हिकमत और ईमान से भरा हुआ था, और वो मेरे सीने में रख दिया गया और मेरे सीने को जोड़ दिया। फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मेरा हाथ पकड़ा और आसमान की तरफ आप रवाना हुए, हत्ता कि पहले आसमान के पास पहुँचे और दरोगा आसमान से हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि दरवाज़ा खोलो। तो दरोगा ने पूछा कि आप कौन हैं? दरोगा ने कहा, वो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं जिब्राइल हूँ। तो दरोगा ने पूछा कि आपके साथ कोई और भी है? तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरे साथ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। तो दरोगा ने पूछा कि क्या आपको इन्हें बुलाने के लिए भेजा गया था? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हाँ, मुझे इनको बुलाने के लिए भेजा गया था। चुनाचे वो दरवाज़ा खोल दिया गया। आप फरमाते हैं कि हम आसमान पर चढ़ गए और आसमान पर चढ़कर हमने देखा कि एक साहब हैं जो बैठे हुए हैं और उनके दाएं और बाएं जानिब यानी दोनों तरफ लोगों के बहुत बड़े झुंड हैं। जब आप दाहिनी तरफ देखते हैं यानी सीधे हाथ की तरफ देखते हैं तो दाहिनी तरफ वाले झुंड को देखकर आप मुस्कुराते हैं, और जब आप बाईं तरफ देखते हैं तो उनकी तरफ देखकर आप रंज से रोने लगते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैंने जिब्राइल से पूछा कि ये कौन है? तो
हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बताया कि ये आदम अलैहिस्सलाम हैं और इनके जो दाएं और बाएं बैठे हुए लोगों के झुंड हैं ये आपकी औलादें हैं। दाहिनी तरफ वाले जो हैं वो जन्नत में जाने वाले हैं और बाईं तरफ वाले जो हैं वो जहन्नम में जाने वाले हैं। जब आप बाईं तरफ देखते हैं तो यानी आप जब दाहिनी तरफ देखते हैं तो खुश होते हैं और खुशी से हंसते हैं, मुस्कुराते हैं, और जब बाईं तरफ देखते हैं तो फिर क्योंकि वो जहन्नमी हैं तो आप रंज और गम से रोते हैं। जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास पहुँचे तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आओ, बहुत अच्छे आए, सालेह बेटे और सालेह नबी, यानी मेरा नेक बेटा और मेरा एक नेक नबी। चुनाचे आपका इस्तकबाल किया और फिर आप फरमाते हैं कि हम फिर वहाँ से आगे चलकर हम दूसरे आसमान पर पहुँचे। लेकिन हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये नहीं बताया कि दूसरे आसमान पर किस नबी से आपकी मुलाकात हुई है। अलबत्ता ये बीच में तकरीबन 2, 3, 4 या 5 या 6 आसमान जो थे इन पर मुतअद्दिद पैगंबरों से आपकी मुलाकात हुई और जो सवालात आपसे पहले आसमान पर हुआ था कि दरोगा ने पूछा आप कौन हैं, दूसरे आसमान पर भी यही सवाल हुआ कि आप कौन हैं, आपके साथ कौन हैं और क्या आपको इनको बुलाने के लिए अल्लाह तबारक ताला ने हुक्म दिया था। आप दूसरे आसमान पर भी यही जवाब दिया कि मैं जिब्राइल हूँ और मेरे साथ में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं और उन्हीं को बुलाने के लिए मुझको भेजा गया था। फिर तीसरे पर भी यही हुआ, फिर चौथे पर भी यही हुआ और 5वें पर भी यही हुआ। इन आसमानों पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकातें हुई। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से इन पर मुलाकात हुई, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से इन पर मुलाकात हुई, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से, और इन सब पैगंबरों ने यही कहा, आइए, बहुत अच्छे आए, मेरे नेक भाई और मेरे नेक भाई यानी और नेक नबी आप तशरीफ़ लाए हैं। चुनाचे आप यहाँ तक के 6ठे आसमान पर पहुँचे, फिर वहाँ भी यही सवाल हुआ कि आप कौन हैं, किसके लिए दरवाज़ा खोलें। आपने फरमाया कि मैं जिब्राइल हूँ और मेरे साथ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही को बुलाने के लिए मुझको भेजा गया था। चुनाचे आप वहाँ पहुँचे और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से 6ठे आसमान पर मुलाकात हुई। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर जिब्राइल अलैहिस्सलाम और ऊपर की तरफ चले। फिर जब आप वापस आए हैं तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई है। मूसा अलैहिस्सलाम ने सवाल किया कि आपको आपकी उम्मत के लिए क्या तोहफ़ा मिला है। मोहतरम बुज़ुर्गों और दोस्तों, इस बात पर हम गौर करें कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि आपकी उम्मत के लिए क्या तोहफ़ा मिला है, वो नमाज है, और आज हमारे लिए जो है नमाज़ें वो बोझ बनी हुई हैं। इस चीज़ से हम तौबा करें और नमाज़ों को पाबंदी के साथ अदा करें और नमाज़ों से मोहब्बत रखें, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नमाज मेरी आँखों की ठंडक है, या फिर यूँ फरमाया कि नमाज में मेरी आँखों की ठंडक है। और ये तो मशहूर हदीस है कि कुफ्र और इस्लाम के दरमियान जो फ़र्क करने वाली चीज़ है वो नमाज ही है। चुनाचे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बताया कि मेरी उम्मत के लिए 50 वक्त की नमाज अल्लाह तबारक ताला ने तोहफ़ा दिया है। चुनाचे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आप वापस जाइए और इनमें कमी करा दीजिए। चुनाचे आप फिर वापस तशरीफ़ ले गए हैं, उनमें कमी हुई तो एक हिस्सा नमाज का माफ़ कर दिया गया, छोड़ दिया गया। फिर इसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम ने दोबारा भेजा, तिबारा, यहाँ तक के मुतअद्दिद बार भेजने के बाद पाँच वक्त की नमाज जब रह गई है तो अल्लाह तबारक ताला ने इरशाद फरमाया कि जो हम कह देते हैं, जो मैं कह देता हूँ, जो मेरा कौल है वो तब्दील नहीं होता।
البتہ جب آپ کی امت ان 5 نمازوں کو ادا کرے گی تو میں ان کو 50 ہی نمازوں کا ثواب دوں گا، کیونکہ میری بات بدلی نہیں جاتی۔ اللہ تبارک تعالیٰ کا ارشاد ہے۔ چنانچہ پھر اس کے بعد آئے، موسیٰ علیہ السلام سے ملے، موسیٰ علیہ السلام کو پھر بتایا کہ 5 نمازیں رہ گئی ہیں، تو موسیٰ علیہ السلام نے پہلی بار یعنی پہلی بار کی طریقے سے پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی اکرم اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات اقدس کے پاس پھر بھیجنا چاہا، تو آپ نے فرمایا کہ اب مجھ کو وہاں واپس جاتے میں شرم آتی ہے۔ یہ تھا وہ واقعہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نمازیں فرض ہوئی ہیں۔ عزیز دوستو، نمازوں کو آج ہم نے بہت چھوٹی سی چیز سمجھ رکھا ہے، یوں ہی ترک کر دیتے ہیں، بات چیت کرنے میں ترک کر دیتے ہیں، کھانا کھانے میں ترک کر دیتے ہیں، کھیل کود میں ترک کر دیتے ہیں، سونے بیٹھنے میں ترک کر دیتے ہیں۔ عزیز دوستو، یہ نماز ہم پر فرض کی گئی ہے، اور نماز کے بغیر چارہ نہیں ہے اسلام کے اندر، کیونکہ اسلام اور کفر میں فرق ہی نماز ہے۔ جب ہم نے اسی فرق کو ختم کر دیا تو پھر ہمارا کیا حال ہوگا؟ اس لیے عزیز دوستو، نمازوں کے بارے میں اپنے آپ کو سنبھالیں اور نمازوں کو اچھی طرح سے اچھے طریقے سے وضو کر کے پڑھیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص نمازوں کو اچھے طریقے سے وضو کر کے اچھے طریقے سے پڑھتا ہے، خشوع کے ساتھ ادا کرتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کے ذمہ ہے کہ اس کو معاف کر کے جنت میں داخل کر دے، اور اگر کوئی ایسا نہ کرے تو اللہ تبارک تعالیٰ کے ذمہ کوئی نہیں کہ چاہے اس کو وہ سزا دے اور چاہے وہ اس کو معاف کرے۔ اس لیے عزیز دوستو، نمازوں کا خاص طور سے، خصوصی طور سے اور بہت ہی اہتمام کے ساتھ نمازوں پر اپنی توجہ ڈالیں، نمازوں کو پڑھیں، اس لیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جتنے فرائض ہم پر عائد کیے ہیں ان سب میں سب سے پہلے نماز کو فرض کیا۔ روزے سے پہلے نماز فرض ہوئی، زکوٰۃ سے پہلے نماز فرض ہوئی، حج سے پہلے نماز فرض ہوئی۔ اس لیے جب قیامت کا دن ہوگا تو سب چیزوں سے پہلے روزے کا سوال بعد میں، زکوٰۃ کا سوال بعد میں، حج کا سوال بعد میں، سب سے پہلے نماز کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ جس کی نماز مکمل ہوگی وہ کامیاب ہوگا، اور جس کی نماز میں کمی نکلی تو کوشش کی جائے گی کہ ان نمازوں کو نوافل کے ذریعے سے پوری کر دیں، لیکن اگر نمازوں کے اندر کمی نکلی تو ناکام ہو جائے گا۔ اس لیے عزیز دوستو، نمازوں کی پابندی کریں ہم۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ عزیز دوستو، ایک سوال آیا تھا کہ کیا گھر میں بھی نماز ہو جاتی ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ ہاں، نماز گھر میں ہو جاتی ہے، البتہ ایک بات ضرور ہے کہ فرض نماز مسجد کے اندر جماعت ہی کے ساتھ پڑھنا چاہیے، اور جب فرض نماز کی جماعت مسجد میں نکل جائے تو اس کا حل یہ ہے کہ بہتر یہ ہے، افضل یہی ہے کہ وہ نماز اپنے گھر میں ادا کرے، فرض کو بھی، بشرطے کہ جماعت کا پورا یقین ہو جائے کہ جماعت مسجد کے اندر ہو چکی ہے، نکل چکی ہے، اور اب مسجد کے اندر جماعت نہیں ملے گی۔ اور اگر آپ کو یہ بھی یقین ہو کہ دوسری جماعت ہو رہی ہوگی تو اس میں شامل ہو جاؤں گا، تو مسجد کے اندر ہی نماز ادا کرنا چاہیے۔ البتہ سوال کرنے والے سے یہ پتہ نہیں چل پایا کہ وہ کس نماز کو کہہ رہا ہے، تو میں آپ کے سامنے اس سوال کو بھی رکھ دیتا ہوں کہ نماز جو ہے ایک فرض ہے اور ایک سنت یا نفل کہہ لیں اس کو، ایک یہ ہے۔ سنت اور نوافل جو ہیں وہ گھر میں ادا کرنا افضل ہے۔ نوافل اور سنتیں گھر میں ادا کریں، یہ زیادہ افضل ہے۔ اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں تو اتنی جگہ نہیں ہے، تو ان کے لیے جواب یہ ہے، حدیث ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تہجد کی نماز پڑھتے تھے،
اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں لیٹی رہا کرتی تھی یہاں تک کہ آپ رکوع کرتے اور رکوع سے فارغ ہو کر سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتے تو میں اپنے پیر سکیڑ لیتی تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سجدہ کرنے کے لیے جگہ ہو جائے۔ پھر فرماتی ہیں کہ پھر مجھے شرم آتی تو میں بھی نماز پڑھنے کے لیے کھڑی ہو جاتی تھی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ رحمت کرے اس شخص پر جو اپنی بیوی کو جگائے تہجد میں اور جب نہ اٹھے تو اس کے منہ پر پانی چھڑک دے، لیکن تعصب کے ساتھ نہیں بلکہ ہنسی تفریح کے ساتھ، تاکہ اس کو برا نہ لگے۔ اسی طریقے سے اللہ رحمت فرمائے اس عورت پر جو اپنے شوہر کو تہجد کی نماز کے لیے جگائے اور اگر وہ نہ جگے تو اس کے منہ پر پانی چھڑک دے، لیکن غصہ اور تعصب کے ساتھ نہیں بلکہ محبت کے ساتھ، تاکہ اس کو برا محسوس نہ ہو۔ تو شاید آپ لوگوں کا یہ مسئلہ حل ہو گیا ہوگا کہ کس نماز کو ہم کہاں پڑھیں۔ سب سے بہتر جو نماز کے لیے جگہ ہے وہ مسجد ہے، لیکن وہ فرض نماز کے لیے ہے اور وہ بھی جماعت کی نماز کے لیے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان مختصر سی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔